घमंड गरूर आपको नजर आता था भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी का। जो मेरी मर्जी होगी, जो मेरी मंशा होगी, वैसा ही होगा। बेबसी की तस्वीर बना बैठा है। कहीं पर कोई भी भारतीय मुफादात का दिफा करने को तैयार नहीं है। मोदी सरकार ने ट्रंप को राम करने की बड़ी कोशिश। 25% टैरिफ है वो नाफिज कर दिया है प्रेसिडेंट ट्रंप ने इंडियन इंपोर्ट्स के ऊपर। भारत पे तंज भी किया कि कौन जानता है कि एक दिन वो आए कि पाकिस्तान भारत को तेल बेचे। इसने कितने कोई खंजर चलाए होंगे मोदी के सीने पे, इस पर कहानियां लिखी जाएंगी और बताया जाएगा एक शख्स ने जिसका नाम नरेंद्र मोदी था, भारत को अपनी इंतहा पसंद सोच के बायस पूरी दुनिया में आइसोलेट किया, तन्हा किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू ऑफिशियल सादिया अफजाल। आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आखिर ये किसने कहा है कि हो सकता है एक दिन पाकिस्तान भारत को तेल बेचे। कहते हैं कि वक्त का पहिया घूमते देर नहीं लगती, और जब ये पहिया घूमता है तो फिर आपके इख्तियार में कुछ नहीं रहता। अच्छा वक्त बुरा और बुरा वक्त कब अच्छा होता है पता ही नहीं चलता। आज हम आलमी ताकतें, वो ताकतें जो दुनिया को कंट्रोल किया करती थी, उनकी हालत देखें तो आपको अंदाजा होता है कि वक्त का पहिया इन आलमी ताकतों पर कैसे घूमा। वो सल्तनतें, वो बादशाहतें जो अपने आप को इस दुनिया पर हुक्मरानी की तस्वीर बनाकर पेश किया करती थी, आज वो कहाँ हैं? आपको कहीं पर उनके नामो निशान नजर नहीं आते। और यही अगर हम देखें, घमंड, यही गरूर आपको नजर आता था भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी का, जो ये कहता था कि वक्त वैसा ही रहेगा जैसा मैं चाहूंगा, जो मेरी मर्जी होगी, जो मेरी मंशा होगी, वैसा ही होगा, और जो कवानीन भी बनेंगे वो भी मेरी ही मर्जी के तहत बनेंगे। लेकिन आज क्या हो रहा है कि वो मोदी जिसको लगता था कि मेरी रजामंदी के बगैर दुनिया का निजाम नहीं चल सकता, आज वो एक बेबसी की तस्वीर बना बैठा है। वो मोदी जिसने मुसलमानों का कत्लेआम किया गुजरात में, वहां पर जुल्म के पहाड़ ढाए, और फिर मकबूजा कश्मीर के अंदर जो मुसलमानों की हक तलफी हुई, वहां पर जो मजालिम किए गए, आज उन सब का खुमियाजा भुगतने का वक्त आ चुका है। आज हम मोदी को उसके अपने मुल्क में देखें, पूरी दुनिया में देखें, इंटरनेशनल फोरम्स पे जहां भारत की बात न सिर्फ सुनी जाती थी बल्कि मानी भी जाती थी, आज वहां पर कोई मोदी को सुनने वाला नहीं है। आज ऐसा मालूम होता है कि मोदी की तमाम चालें नाकाम हो चुकी हैं और बुरे तरीके से दुनिया के सामने इनका जो असल चेहरा है वो भी एक्सपोज हो चुका है। कहीं पर कोई भी भारतीय मुफादात का दिफा करने को तैयार नहीं है। वो तमाम लोग जो इत्तेहादी के तौर पे गर्दाने जाते थे भारत के, वो भी आज मुंह छुपाते फिर रहे हैं। अब अगर आप देखें, पाकिस्तान के साथ जो भारत ने एक जंग की कोशिश की, नाकाम कोशिश की, जिसमें उसको बहुत बुरे तरीके से पाकिस्तान ने हराया, भारत को मुंह की खानी पड़ी, वो जो तजलील हुई है उसको पसे पुश्त डालते हुए मोदी सरकार ने ट्रंप को राम करने की बड़ी कोशिश की। क्योंकि प्रेसिडेंट ट्रंप ही वो शख्सियत हैं जो बार बार बता रहे हैं कि किस तरीके से उन्होंने भारत को पाकिस्तान से बचाया, कैसे उन्होंने और उनकी टीम ने दोनों ममालिक के दरमियान सीज फायर करवाया। मैंने आपको एक वीडियो में बाकायदा बताया था कि 29 बार बतौर प्रेसिडेंट ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका उन्होंने इस चीज का जिक्र किया है कि कैसे उन्होंने पाकिस्तान और भारत की सीज फायर कराई। अब उसी प्रेसिडेंट ट्रंप को फिर से राम करने की कोशिश की कि शायद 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 प्रेसिडेंट ट्रंप जो हैं वो थोड़ा सा जो हमसे दूर हुए हैं इस जंग के नतीजे में, हमारी शिकस्त के नतीजे में, वो वापस आ जाएंगे और फिर हमारे साथ उनके ताल्लुकात अच्छे हो जाएंगे। लेकिन उस जुस्तजू का भी कोई खातिर खा नतीजा नहीं निकला। आज अगर हम भारत और अमेरिका की ट्रेड डील की बात करें तो वो डेडलॉक का शिकार है। इनफैक्ट 25% जो टैरिफ है वो नाफिज कर दिया है प्रेसिडेंट ट्रंप ने इंडियन इंपोर्ट्स के ऊपर। इसकी वजह क्या है, इसका सबब क्या है, ये मैंने आपको एक वीडियो में बाकायदा बताया भी था कि प्रेसिडेंट ट्रंप ने उन तमाम ममालिक को वार्न किया था जो रूस के साथ तिजारत कर रहे हैं कि रूस के साथ अपने तिजारती ताल्लुकात बंद कर दें, नहीं तो 100% टैरिफ भी लगाया जा सकता है उन ममालिक पे। लेकिन रूस से जो भारत की तिजारत है वो सिलसिला जारी है। भारत एनर्जी इंपोर्ट कर रहा है
اور اسی کا جرمانہ جو ہے وہ بھارت کو ادا کرنا پڑ رہا ہے اس صورت میں کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے ان پہ 25% ٹیرف کا نفاذ کر دیا ہے۔ اب جو پریزیڈنٹ ٹرمپ کی تھیوری ہے نا وہ بہت سمپل ہے کہ میری شرائط مانو گے، مجھ سے ڈیل کرو گے اور میری کنڈیشنز پہ ڈیل کرو گے تو پھر تمہارے ساتھ بڑا اچھا سلوک ہوگا، اور وہ کنڈیشن کیا ہے کہ روس سے دوری اختیار کرو۔ تمام ممالک اگر روس سے دوری اختیار کریں گے تو ہم کہیں نہ کہیں تمہیں کنسیشن دیں گے، اور اگر نہیں کرو گے تو پھر یہی ہوگا۔ اب اگر آپ دیکھیں پریزیڈنٹ ٹرمپ نے on so many occasions انڈیا کو اپنا دوست کہا ہے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ جی بھارت ہمارا دوست ہے، لیکن ہم نے برسوں اس سے بہت کم لین دین کی ہے، یعنی جو ٹیرف کا نفاذ ہونا چاہیے تھا بھارت کے اوپر وہ نہیں کیا۔ اور پھر انہوں نے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا کہ بھارت حالانکہ ہماری مصنوعات پہ، ہماری پروڈکٹس پہ بہت زیادہ ٹیرف لگاتا ہے، لیکن ہم جو ہے نا وہ اسی طرح کا سلوک بھارت کے ساتھ نہ کر سکے۔ اب روس کے اور بھارت کے جو تعلقات ہیں اس کا بھی انہوں نے تذکرہ کیا کہ جی فوجی ساز و سامان یہ لوگ روس سے لیتے ہیں، سستی انرجی جو ہے وہ روس سے لیتے ہیں۔ دنیا ایک طرف یوکرین میں جو جنگی صورتحال بنی ہوئی ہے اس کی وجہ سے پریشان ہے اور یوکرین کو سپورٹ کر رہی ہے، اور بھارت کا اس طریقے سے روس کے ساتھ تجارت کرنا ایک درست پالیسی جو ہے وہ نظر نہیں آتی ہے، اور بھارت کو جرمانہ ادا کرنا ہوگا یا پھر اپنی پالیسی کو تبدیل کرنا ہوگا۔ اب اپنا جو ایک سوشل میڈیا کا انہوں نے پیغام دیا پریزیڈنٹ ٹرمپ نے، اس میں تو باقاعدہ آپ کو نظر آتا ہے مکمل ناراضگی کا اظہار کیا انہوں نے بھارت کے ساتھ آن دس ایشو۔ اچھا یہ جیسے کافی نہیں تھا، سونے پہ سہاگا یہ کہ پورے بھارت کو اور تمام ان کی پالیسی میکرز کو، تمام حکمرانوں کو، اور خاص طور سے مودی کو اور مودی کی سیاست کو انہوں نے اتنا زیادہ اور جلتی پہ تیل کا کام کیا جیسے مودی اور آگ بگولا ہو گئے۔ کس وقت؟ اس وقت جب پریزیڈنٹ ٹرمپ نے یہ کہا کہ جناب پاکستان کے ساتھ ہماری جو ٹریڈ ڈیل ہے وہ ہو گئی ہے، اس کو باقاعدہ انہوں نے اناؤنس کیا، اور ساتھ ہی بھارت پہ طنز بھی کیا کہ کون جانتا ہے کہ ایک دن وہ آئے کہ پاکستان بھارت کو تیل بیچے۔ تو کین یو امیجن کہ اس نے کتنے کوئی خنجر چلائے ہوں گے مودی کے سینے پہ، اور کتنے سخت وار جو ہیں وہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کے اس طنزیہ جملے نے کیے ہوں گے۔ سو یہ صورتحال ہے جناب۔ اب بھارت کے ساتھ ٹریڈ ڈیل میں اوبیسلی ناکامی، اور پھر پاکستان کے ساتھ کامیابی امریکہ کی، یہ سب سے زیادہ جو ہے وہ مودی کی ناکامی دکھائی دیتی ہے، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ مودی کے بھارت کے ساتھ تجارتی تعلقات اس نہج پہ لانے کا الزام بھی ان کے اپنے لوگ، ان کی اپنی اپوزیشن خاص طور سے اگر ہم بات کریں جو کہ اس وقت بہت زیادہ پارلیمان کے اندر آپ کو ایکٹیو نظر آ رہی ہے، ڈیبیٹ کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور بھارتی اپوزیشن جس کو گزشتہ 10 سال سے مودی نے اپنی فیشسٹ پالیسیز کی وجہ سے دیوار سے لگایا ہوا تھا، بالکل دبایا ہوا تھا، یہ وہ اپوزیشن تھی جس کو شاید بولنے کا بھی موقع نہیں ملتا تھا۔ آج وہ اپوزیشن بھی کھل کے مودی پہ ان پالیسیز کی وجہ سے تنقید کرتی نظر آ رہی ہے۔ اپوزیشن لیڈر راہل گاندھی وہ کہتے ہیں کہ جناب مودی کی پالیسیز کی وجہ سے آج پاکستان اور بھارت جو ہے وہ اس نہج پر آ چکے ہیں، چائنا اور بھارت اس نہج پہ آ چکے ہیں، اور پھر پاکستان اور چائنا کا اکٹھے ہو جانا یہ مودی کی خارجہ پالیسی کی ناکامی ہے۔ وہ کہتے ہیں آج پاکستان اور چائنا دونوں ہی ہمارے دشمن بن چکے ہیں۔ سو لبے لباب یہ کہ آج مودی جو بے بسی کی تصویر بنا بیٹھا ہے اس کی کہانیاں لوگ لکھ رہے ہیں، اور وہ وقت دور نہیں ہے، بلکہ یوں کہنا چاہیے کہ تھوڑے ہی وقت کی مسافت باقی ہے جب باقی لوگ جو مودی کے ڈر کی وجہ سے شاید خاموش تھے، بولتے نہیں تھے، آج ان کے منہ میں بھی زبان ہے، اور آج وہ بھی باتیں کر رہے ہیں، تنقید کر رہے ہیں، اور آنے والے دنوں میں یہ تمام افسانے اپنی قلم سے لکھیں گے بھی، اس پر کہانیاں لکھی جائیں گی، اور بتایا جائے گا کہ کیسے صرف ایک شخص نے جس کا نام نریندرا مودی تھا، اس نے بھارت کو اپنی انتہا پسند اور اپنی نفرت بھری سوچ کے باعث تقسیم کیا اور پوری دنیا میں آئسولیٹ کیا، تنہا کیا۔ اپنے ضرور فیڈ بیک دیتے رہیے گا، اس ویڈیو کے حوالے سے بھی ضرور لکھیے گا ہمیں۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ۔